IMF ने, वर्ल्ड बैंक ने, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने, चाइना ने, EU ने पाकिस्तानी हुकूमत को फाइनेंशियल असिस्टेंस दी है। तो नाज़रीन, मेरी रिक्वेस्ट है हुकूमत पाकिस्तान से कि अगर तालीमी अदारे फ़ी कम नहीं कर रहे तो आप इंस्पेक्शन करें। इस वक्त पंजाब यूनिवर्सिटी ने बड़ा अच्छा कदम लिया है। पंजाब यूनिवर्सिटी ने अपनी फ़ी कम कर दी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ राव जमील। आज एक मैं बहुत अहम इशू पे बात करूँगा। पिछले कमोबेश 2 सालों से पूरी दुनिया कोविड-19 की वजह से परेशान है। लोग बेरोज़गार हो गए हैं, कारोबार तबाह हो गए हैं, इंसानी जानों को नुकसान पहुँचा है, मरीज़ों की तादाद में इजाफ़ा हो गया है, हॉस्पिटल में बेड्स की कमी हो गई है। ये वो फैक्टर्स हैं, ये वो चीज़ें हैं जो हम सबको देखने में और सुनने में मिलती हैं। लेकिन एक अहम एस्पेक्ट है, वो है आपका ह्यूमन कैपिटल, वो है आपकी एजुकेशन। एजुकेशन की फ़ील्ड बहुत ज़्यादा मुतासिर हुई है। पिछले 2 साल से स्टूडेंट्स कभी जाते हैं स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी और कभी नहीं जाते। हुकूमत पाकिस्तान ने, तालीमी इदारों ने मिल के एक फ़ैसला किया कि कोविड-19 की सूरत हाल को देखते हुए बच्चों को ऑनलाइन तालीम दी जाए। लेकिन नाज़रीन, हम सबको पता है कि जब हम बात करते हैं ऑनलाइन एजुकेशन की, तो ऑनलाइन एजुकेशन में आपको क्वालिटी नहीं मिलती। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। स्टूडेंट्स मेंटली प्रिपेयर नहीं होते, पेरेंट्स स्टूडेंट्स को चेक नहीं करते, स्टूडेंट्स के पास टेक्नोलॉजी नहीं होती, स्टूडेंट्स के पास अच्छी डिवाइसेस नहीं होती। और पाकिस्तान की जो यूथ की परसेंटेज है, उन लोगों की जिनकी उम्र 25 साल से कम है, वो कमोबेश 60% है। और अक्सर जो स्टूडेंट्स हैं वो गाँव से हैं। अक्सर स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका ताल्लुक रिमोट एरिया से है और वहाँ पे नेट के इशू हैं। और कुछ हमारी यूनिवर्सिटी ऐसी हैं, कुछ हमारे कॉलेज और स्कूल ऐसे हैं जो लो स्केल के हैं, जो हाई स्केल के नहीं हैं। उनके पास भी टेक्नोलॉजी नहीं है, उनके पास वीडियो रिकॉर्डेड लेक्चर नहीं है, उनके पास ट्रेंड फैकल्टी नहीं है कि जो ऑनलाइन टेक्निक इस्तेमाल करते हुए बच्चों को तालीम अच्छे अंदाज में दे सके। अब मेरा क्वेश्चन ये है नाजरीन, जब आप ऑनलाइन एजुकेशन दे रहे हैं और आप फ़ी आप कम नहीं कर रहे, आपकी फ़ी वही है। यानी एक स्टूडेंट जब स्कूल जाए तो फ़ी वही पे करे, और एक स्टूडेंट जो घर बैठ के पढ़े वही फ़ी पे करे। क्या ये जस्टिस है? नहीं, ये जस्टिस नहीं है, ये अनफेयर चीज़ है। रिसेंटली हमारे जो वफाकी वज़ीर तालीम हैं शफ़क़त साहब, उन्होंने एक नोटिफिकेशन इशू किया जिसके मुताबिक तालीमी इदारे 20% फ़ी में रियायत देंगे। अब मेरा क्वेश्चन ये है नाजरीन, जब हम बात करते हैं महंगाई की, जब हम बात करते हैं चीनी की, फ्रूट्स की, वेजिटेबल्स की, तो हमारे डिप्टी कमिश्नर्स, हमारे असिस्टेंट कमिश्नर्स, हमारे मजिस्ट्रेट जाते हैं, जाके चेक करते हैं, एक्शन लेते हैं, सील करते हैं, बहुत कुछ करते हैं। तो क्या कभी हमारी गवर्नमेंट ने सोचा है कि इस नोटिफिकेशन को इन्फोर्स कौन करवाएगा? क्या किसी ने चेक किया है कि वाकई तालीमी इदारे फ़ीस में कंसेशन दे रहे हैं या नहीं दे रहे? तो मैं अर्ज करूंगा हुकूमत पाकिस्तान से वो एक टीम बनाए जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, डिवीज़न लेवल पे तमाम तालीमी इदारों को जाके विज़िट करे, स्टूडेंट्स की लिस्ट ले, चेक करे कि क्या वो तालीमी इदारे, चाहे कि यूनिवर्सिटी है, कॉलेज है या स्कूल है, फ़ी में कंसेशन दे रहा है या नहीं दे रहा। इस वक्त पंजाब यूनिवर्सिटी ने बड़ा अच्छा कदम लिया है। पंजाब यूनिवर्सिटी ने अपनी फ़ी कम कर दी है। नाज़रीन, जब स्टूडेंट्स स्कूल नहीं जाते, जब स्टूडेंट्स यूनिवर्सिटी नहीं जाते, डेफिनेटली यूनिवर्सिटी, कॉलेज की और स्कूल की जो फिक्स्ड कॉस्ट होती है वो भी कम होती है। तो मैं समझता हूँ कि तालीमी इदारों को चाहिए कि वो खुद ब खुद कोविड-19 की सूरत हाल को देखते हुए फ़ी कम करें, और अगर कम नहीं कर रहे, हुकूमत को चाहिए कि हुकूमत एक्शन ले। इसका नाज़रीन एक हल है मेरे पास। वो हल ये है कि रिसेंटली कोविड-19 को देखते हुए IMF ने, वर्ल्ड बैंक ने, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने, चाइना ने, EU ने
پاکستانی حکومت کو فائنینشیل اسسٹنس دی ہے. فائنینشیل اسسٹنس کا ایک پورشن میں سمجھتا ہوں انویسٹ کیا جائے تعلیم کے محکمے میں بھی. یعنی وہ بچے جو اسکول جاتے ہیں، وہ بچے اسکول کی فی پے کرتے ہیں، اور وہ بچے جو اسکول کی فی پے نہیں کر سکتے، کم از کم ایک ایسا فنڈ بنایا جائے جو ان بچوں پہ انویسٹ ہو، وہ بچے اچھے انداز میں اپنی تعلیم حاصل کر سکیں اور اپنی فی پے کر سکیں. اگر یونیورسٹی کم کر رہی ہے تو بہت اچھی بات ہے، اگر کم نہیں کر رہی تو حکومت کو ایک فنڈ کا اجرا کرنا چاہیے. ریسنٹلی پشاور ہائی کورٹ میں 3 پٹیشن آئی تھیں. پشاور ہائی کورٹ نے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کو لکھا ہے کہ آپ اس کو ریویو کریں اور فائنینشیل کمپنسیشن دیں فی کے لیے. اسی طرح ناظرین، اسلام آباد ہائی کورٹ میں پرائیویٹ اسکول جو ہماری ایسوسیشن ہے انہوں نے بھی رابطہ کیا تھا کہ فی ہم کم نہیں کریں گے، لیکن عدالت نے اس آرڈر کو مینٹین رکھا. عدالت نے کہا کہ آپ فی کم کریں، اور کووڈ-19 کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے فی کم ہونی چاہیے. تو ناظرین، میری ریکویسٹ ہے حکومت پاکستان سے کہ اگر تعلیمی ادارے فی کم نہیں کر رہے تو آپ انسپیکشن کریں، اور اگر وہ کر رہے ہیں بہت اچھی بات ہے. لیکن میں چیلنج کر رہا ہوں، پاکستان میں 99% ادارے ایسے ہوں گے کہ جنہوں نے فی کی کنسیشن نہیں دی ہوگی، اور اگر وہ نہیں دے رہے، حکومت فنڈ ایشو کرے تاکہ کمپنسیشن ملے، پیرنٹس خوشی سے بچوں کو اسکول بھیجیں. اور اگر بچوں کو اسکول نہیں بھیج رہے، گھر بیٹھ کے پڑھانا چاہ رہے ہیں، تو کم از کم وہ اپنی فی پے کر سکیں. ریسنٹلی NED یونیورسٹی نے جو ہماری حکومت کا ایک پروجیکٹ ہے جس کا نام ہے ہاؤسنگ اسکیم، اس کے لیے کولیبریشن کی ہے، اور اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ جو اسٹوڈنٹس NED کے ہوں گے وہ وہاں جا کے کام کریں گے، انہیں جاب ملے گی. تو ایسے انیشیٹوز باقی یونیورسٹی بھی لیں. ناظرین، ایک بہت امپورٹنٹ چیز میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ کوئی بھی ادارہ ہوتا ہے، ہر ادارہ اچھا نہیں ہوتا، ہر ادارے کے پاس ٹیکنالوجی نہیں ہوتی. اسی طرح پاکستان میں ٹوٹل 224 یونیورسٹیز ہیں، اور یہ ایسی یونیورسٹیز ہیں کہ تمام یونیورسٹیوں کے پاس ٹیکنالوجی نہیں ہے. تو میں ریکویسٹ کروں گا، میں عرض کروں گا ہماری یونیورسٹی کے سربراہان سے کہ پلیز آپ کولیبریشن کریں آپس میں. اگر آپ کے پاس انفراسٹرکچر نہیں ہے، آپ کے پاس ٹیکنالوجی نہیں ہے، آپ کے پاس ویڈیو ریکارڈنگ لیکچر نہیں ہے، تو آپ وہاں جائیں، ان یونیورسٹیوں میں جائیں جہاں پہ یہ چیزیں موجود ہیں. اگر آپ کولیبریشن کر لیں گے تو فائدہ کس کا ہوگا؟ فائدہ ہوگا آپ کا، فائدہ ہوگا اسٹوڈنٹس کا. اسٹوڈنٹس کو کوالٹی ایجوکیشن ملے گی، اور وہ اسٹوڈنٹ جہاں پہ انٹرنیٹ نہیں ہے، وہ اسٹوڈنٹ جہاں پہ پرابلم آ رہے ہیں، لیکچرز نہیں مل رہے، ان کو لیکچرز ملیں گے، وہ اچھے انداز میں کوالٹی ایجوکیشن حاصل کریں گے. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم. کہ کوئی بھی ادارہ ہوتا ہے، ہر ادارہ اچھا نہیں ہوتا، ہر ادارے کے پاس ٹیکنالوجی نہیں ہوتی. اسی طرح پاکستان میں ٹوٹل 224 یونیورسٹیز ہیں، اور یہ ایسی یونیورسٹیز ہیں کہ تمام یونیورسٹیوں کے پاس ٹیکنالوجی نہیں ہے. تو میں ریکویسٹ کروں گا، میں عرض کروں گا ہماری یونیورسٹی کے سربراہان سے کہ پلیز آپ کولیبریشن کریں آپس میں. اگر آپ کے پاس انفراسٹرکچر نہیں ہے، آپ کے پاس ٹیکنالوجی نہیں ہے، آپ کے پاس ویڈیو ریکارڈنگ لیکچر نہیں ہے، تو آپ وہاں جائیں، ان یونیورسٹیوں میں جائیں جہاں پہ یہ چیزیں موجود ہیں. اگر آپ کولیبریشن کر لیں گے تو فائدہ کس کا ہوگا؟ فائدہ ہوگا آپ کا، فائدہ ہوگا اسٹوڈنٹس کا. اسٹوڈنٹس کو کوالٹی ایجوکیشن ملے گی، اور وہ اسٹوڈنٹ جہاں پہ انٹرنیٹ نہیں ہے، وہ اسٹوڈنٹ جہاں پہ پرابلم آ رہے ہیں، لیکچرز نہیں مل رہے، ان کو لیکچرز ملیں گے، وہ اچھے انداز میں کوالٹی ایجوکیشن حاصل کریں گے. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.